दुआ की कबूलियत के लिए भी नेक होने की जरूरत नहीं, अल्लाह पे भरोसा होना चाहिए। अपनी बातें अल्लाह से मनवाने के लिए नेक होने की जरूरत नहीं, अल्लाह पे भरोसा होना चाहिए। जो अल्लाह पे यकीन करे अल्लाह उसके लिए काफी है। इसलिए घर से निकलो तो फी अमानिल्लाह बोलकर अपने बच्चों को ये याद दिला दो, फी अमानिल्लाह। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं प्यारे इस्लामिक भाइयों। उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको हमेशा सलामत रखे। आपका प्यारा भाई मोहम्मद इफरान आज फिर की नई वीडियो लेकर आप सबकी खिदमत में हाजिर आया है। इस वीडियो का टॉपिक है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नमरूद को कहा था, हमारा खुदा तो वो है जो मशरिक से सूरज को निकालता है, अगर तू खुदा है तो मगरिब से सूरज को निकाल के दिखा। तो कुरान कहता है नमरूद ये बात सुनकर हक्का बक्का रह गया। आइए जानते हैं इस वीडियो में अल्लामा मुफ्ती अमीनुल कादरी साहब की जुबानी, और इस वीडियो को देखकर कुछ इस पर अमल भी करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। तो बिना देर किए हुए आइए इस वीडियो को देखते हैं दोस्तों। तो जो चीज अल्लाह को सौंपी जाए वो कभी जाए नहीं। जो चीज अल्लाह को सौंपी जाए वो कभी, इसीलिए घर से बच्चे निकलो तो उनको फी अमानिल्लाह कहा, और तुम घर से निकलो तो बच्चों को याद कराओ कि वो तुम्हें फी अमानिल्लाह का मतलब होता है अल्लाह की अमान में। और जो चीज अल्लाह की अमान में हो उसका कभी नुकसान ना, बल्कि इसकी बरकत मैंने देखी। इसकी बरकत हमने अपने बुजुर्गों से सुना था, हमने अपनी आंखों से कई मर्तबा देखी। मेरे तीसरे नंबर के भाई हाफिज सैयद मुकीम, उनका एक्सीडेंट हो, मालेगांव के हॉस्पिटल में लेकर गए। पूरा मोहल्ला, सहरी के वक्त रमजान शरीफ में पूरा मोहल्ला जमा हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे रब का एहसान है, जितना दुनिया के लोग हम लोगों को चाहते हैं उससे ज्यादा हमारे मोहल्ले के लोग हमें चाहते हैं। पूरा मोहल्ला जमा हो गया, हंगामा है। हॉस्पिटल ले गए तो डॉक्टर धीरे धीरे ड्रेसिंग कर रहा है। मैं तो अंदर न जा सका, मुझसे खून नहीं देखा जाता, अंदर न जा सका। तो ताखीर हो रही तो मैंने कहा हमारे साथी जमील रजवी साहब से कि भाई जल्दी निकालो, क्योंकि डॉक्टर कहता है यहाँ इलाज नहीं होगा, धुलिया ले जाना। मालेगांव से धुलिया 50 किलोमीटर, धुलिया ले जाना पड़ेगा। तो डॉक्टर से को जल्दी करो, तो वो डॉक्टर कहते हैं भी जल्दी कर। तो कहता है धुलिया ले जाना, यहाँ इलाज नहीं होगा, तो जल्दी कर, मामला बहुत नाजुक। तो उसने कान में कहा धुलिया नहीं जा पाएगा ये, इसीलिए मैं धीरे धीरे कर रहा हूँ कि जो होना यही हो जाए। ये हालत थी, ये नहीं जा पाएगा दिल्ली। वो उसने कहा कि तू जल्दी कर, जो होना है वो होगा, लेकिन तू जल्दी कर। और उन्होंने आके मेरे कान में ये बात कही और फिर उसको एम्बुलेंस में रखा गया। मैं तो न जा सका, साथ में मेरा हौसला न था। घर के लोगों ने कहा जा रहे, मैंने कहा जो इब्राहिम और मूसा की अम्मियों ने कहा था मैं भी वही कहता, इसको मैंने तेरी अमान में दिया, फी अमानिल्लाह। अल्लाह की इज्जत की कसम, अल्लाह की इज्जत की कसम के ठीक एक हफ्ते के बाद वो अच्छा के घर आ गया। इसलिए आपसे भी कहता हूं अल्लाह पे भरोसा। देखो अल्लाह से कुछ चीजें लेने के लिए नेक होने की जरूरत नहीं है, अल्लाह पर भरोसा होना चाहिए। दुआ की कबूलियत के लिए भी नेक होने की जरूरत नहीं, अल्लाह पे भरोसा होना चाहिए। अपनी बातें अल्लाह से मनवाने के लिए नेक होने की जरूरत नहीं, अल्लाह पे भरोसा होना चाहिए। जो अल्लाह पे यकीन करे अल्लाह उसके लिए काफी है। इसलिए घर से निकलो तो फी अमानिल्लाह बोलकर अपने बच्चों को ये याद दिला दो, फी अमानिल्लाह। फी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अम्मी ने कहा कि मैं तुझे तेरी अमान में देती हूँ, और जब वापस लौटी तो दिल धक धक कर रहा था। फौरन ख्याल है तूने तो अल्लाह की अमान में दिया है ना। जब वहां पहुंची तो क्या देखा, जंगल के दरिंदे चारों तरफ से घेर के बैठे हैं और हजरत इब्राहिम की हिफाजत करते। उसी गार के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की परवरिश हुई, और तकरीबन 11 या 12 साल तक के इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसी गार में रहे। और जब उम्र बढ़ गई तब आप बाहर तशरीफ लाए, और जब बाहर आए तो फिर जो किया वो एक तवील दास्तान है, लेकिन बात बहुत दूर से दूर गई, एंड की तरफ जाना तो होगा। ये दास्तान इतनी तवील है, इतनी लंबी है कि घंटों में भी ख़त्म नहीं होगी। और मुझे मेरे आकाओं की ज़िंदगी पढ़ने का ऐसा लुत्फ़ है, ऐसा चस्का है कि थोड़ी देर के अंदर ये दास्तान मुकम्मल नहीं होती, इसके लिए तवील वक्त चाहिए। लेकिन एंड करता हूँ, अल्लाह ने आपको अपना खलील बनाया, और खलील उसको कहते हैं कि जो यार के अलावा किसी को न चाहे, यानी मोहब्बत सबसे करे, लेकिन जब यार की मोहब्बत
اور دوسروں کی محبت آمنے سامنے ہو جائے تو سب کو قربان کر دے. اس کی جلوگری دیکھیں آپ, اس کی جلوگری. خلیل تھے نا, خلیل. اللہ نے کہا پہلا امتحان پیدائش گار میں ہو, دوسرا امتحان اللہ کی محبت میں آگ میں ڈالے جائے. نمرود سے مناظرہ کیا تھا نا آپ نے, نمرود سے کہا تھا میرا اللہ وہ ہے جو مارتا بھی اور جلاتا بھی ہے. تو اس الو نے کہا کہ یہ کام تو میں بھی کر سکتا, مارا جلا تو میں بھی سکتا. کیسے جلا سکتے ہو؟ ایک آدمی جا رہا تھا, اس کو پکڑ کے مروا ڈالا, دیکھو کہا میں نے مار دیا. اور ایک کو پھانسی کی سزا تھی, اس کو چھڑا کر کے کہا گھر جا, تو کہا دیکھو میں نے زندگی دے دی. ابراہیم علیہ السلام نے کہا یہ سمجھتا ہی نہیں یہ موت اور زندگی کے فلسفے کو. تو آپ نے اس سے ایک بات کہی سمجھانے کے لیے, فرمایا میرا اللہ مشرق سے سورج نکالتا ہے, اگر تو خدا ہے تو مغرب سے نکال کے بتا. قرآن کہتا ہے حالت خراب ہو گئی, فبہت الذی کفر. ہاں, پھر وہ خدا بننے والا ہیبت زدہ ہو کر کے رہ گیا, کیونکہ دلیل تھی نا ابراہیم علیہ السلام کی. ہاں, تو پھر اس کے بعد کیا کہا, حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ ہم تجھے, اچھا وہ دور قحط سالی کا دور تھا, جب مناظرہ ہوا تو قحط سالی کا دور تھا. سب کو نمرود گیہوں چاول تقسیم کرتا تھا, اناج تقسیم کرتا تھا. ابراہیم علیہ السلام نے مناظرہ کیا تو کہا میں تم کو اناج نہیں دوں گا, اب جاؤ بھوکے مرو. اب یہ نکلے گھر سے, مناظرہ کیا, گھر والوں کو کہے کہ نکلے کہ میں کچھ نہ کچھ اناج لے آؤں. نمرود کے پاس کچھ نہ کچھ وہ سب کو دے رہا ہے تو میں مجھے بھی دے گا. مناظرہ ہار گیا تو نہیں دیا. ابراہیم علیہ السلام نے سوچا کیا کرنا, تو 2 بوریاں لی, اس میں مٹی بھر دی, اور مٹی بھر کے لے کر گئے, اور حضرت سارا گھر میں تھی, لے جا کر کے رکھ دیا, چپکے سے رکھ دیا, کچھ کہا نہیں, اور جا کے لیٹ گئے. حضرت سارا آئی, کہا کہ اناج لائے تو اطلاع تک نہیں دی, جا کے سو گئے, تھکن تھی. حضرت سارا بڑی پیاری زوجہ ہیں حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام, بڑی وفادار فرما بردار, اللہ اکبر. لیکن کبھی کبھی تھوڑا سا منہ میں باتیں کر لیتی تھی. تو ایک دن شکایت کی, اللہ سارا مجھ سے منہ چلاتی ہے. اللہ نے فرمایا ابراہیم میں نے تجھے خلیل اسی لیے تو بنایا نا کہ تو بیوی کی باتوں پہ صبر کر لیتا ہے. کر دے گے تو کیا انداز ہے, اللہ اکبر. تو بہرحال تو کہا کہ مجھے اطلاع تک نہیں دی. بوری کھولی تو اس میں گیہوں تھے, جلدی سے پیسا, روٹی بنائی, روٹی کی خوشبو سنی, اٹھ کے بیٹھ گئے. فرمایا یہ روٹی کہاں سے لائی روٹی؟ کہا وہ جو آپ اناج لائے تھے نا وہ بوریوں میں, اسی سے تو روٹی بنائی. تو ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے ہم نے تو مٹی بھری تھی, میرے اللہ نے مجھے رزق عطا فرمایا. پتہ چلا اگر حکومتیں دہشت گردی پر اتر آئے اور روزی نہ دے تو رزاق وہ نہیں, رزاق اللہ ہے. کوئی توکل تو کر کے دیکھے. بہرحال پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ شان تھی. پھر پلان تیار ہوا, یہ ایسے نہیں رکے گا, اس کو آگ میں ڈالو. اور آگ میں ڈالنے کے لیے اتنی بڑی انگار تیار کی جس کا طول و عرض تقریباً 12 میل بتایا جاتا ہے. ایک وجود کو ڈالنے کے لیے اتنا لمبا چوڑا انتظام. مختلف اقوال میں آپ کے سامنے پیش کیا. اور اس کے بعد پورے عراق میں ہنگامہ, ابراہیم کو جلائیں گے, ابراہیم کو جلائیں گے, ابراہیم کو جلائیں گے, ابراہیم کو جلائیں گے. عورتیں ایسی اس معاملے میں جذباتی تھی کہ کوئی بیمار پڑتا تھا تو منتیں مانگتی تھی کہ میرا بیٹا اچھا ہو جائے گا تو ابراہیم کو جلانے کے لیے جو علاوہ تیار ہو رہے ہیں اس میں لکڑی لے جا کر کے ڈالوں گی, کیونکہ ابراہیم ہمارے خداؤں کو برا کہتا ہے, ہمارے خداؤں کو برا کہتا ہے, ہمارے خداؤں کو برا کہتا ہے. عورتیں چرکا کاٹتی ہے, دن بھر شام کو جو مزدوری ملتی ہے لے جا کے لکڑیاں ڈالتی ہے, لوگ منتیں مانگتے ہیں, حکومت لکڑیاں بھر رہی ہے. ایک وجود کو جلانے کے لیے 12 میل اتنا تیار کیا. یعنی حق سے باطل کتنا لرزہ برندام ہوتا ہے, اللہ اکبر. اور پھر تیار کی اور آگ لگائی تو وہ آگ ایسی جلی کہ لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ پرندے اڑتے تھے ہواؤں میں تو جل کر زمین پہ گر جاتے تھے, وہ شرارے اس کے اٹھتے تھے. آگ تو جلا لی لیکن اب اتنی اس کی حرارت ہوئی کہ آگ میں ڈالنے جائے کون. یہ ایک بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا, کیونکہ جو ڈالنے جائے گا اتنی آسانی سے تو جب کوئی جا نہیں سکتا قریب میں, اتنی انگار ہے کہ پرندے اڑتے ہوئے جل کے زمین پہ گر رہے ہیں, تو کیا کریں. تو آپ غور کریں, یہ بھی تاریخ ہے, جب بھی باطل, توجہ کر رہے ہیں, باطل جب بھی کسی معاملے میں اٹکتا ہے تو شیطان وہاں ان کی رہنمائی کرتا ہے. شیطان انسان کی بڈھے کی شکل میں آیا,
بوڑھے انسان کی شکل میں شیطان آیا اور ان کے ساتھ بیٹھا، نمرود اور ان کے رفقا کے ساتھ۔ کیوں پریشان ہو بھائی؟ تو کہا کہ ابراہیم کے لیے آگ تو جلا لی، لیکن ڈالیں گے کیسے اس میں؟ اس نے کہا آسان ہے، میں تمہیں ایک مشین بنانا سکھاتا ہوں، ایسی مشین بناؤ۔ یہ تاریخ ہے جنرل نالج والوں کے لیے کہ منجنیق، جس کو گوفن کہتے ہیں، یہ منجنیق بنانا انسان کو شیطان نے سکھایا، یعنی کچھ باتیں بھی شیطان سکھاتا ہے۔ تو منجنیق بنانا سکھائی۔ منجنیق سمجھتے ہیں نا؟ اگر آپ سرچ کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا، وہ 2 پہیے اس کے ہوتے تھے اور ایک ایسا لمبا سا لمبوترا جو ہے لوہے کا ہوتا تھا، اور اس کے اندر جو وہ ایک ربری رسہ ہوتا تھا، اس کو ایسے کھینچتے اور کھینچ کر کے جب اس کو چھوڑتے تھے تو اس کے منہ پہ جو پتھر رکھا رہتا تھا، وہ پتھر کو زور سے جا کر کے وہ لگتا تھا، اور وہ پتھر کو لے جا کر کے اتنی دور پھینکتا تھا کہ بڑے بڑے قلعوں کی دیواریں اس سے ٹوٹ جاتی تھی۔ اکثر اس منجنیق کو لوگ جنگ کے موقع پہ استعمال کرتے تھے، لیکن پہلی بار وہ کب استعمال ہوا؟ پتھر رکھنے کے لیے نہیں، اس کے سرے پہ ابراہیم علیہ السلام کو رکھنے کے لیے، اور رسہ۔ اب انہوں نے منجنیق بنائی شیطان کے بتانے پہ۔ اب شیطان نے منجنیق بنانا سکھایا تو ان کو پریکٹس بھی کروا رہا تھا کہ ایسے رسہ کھینچو، رسہ کھینچا پھر چھوڑا، رسہ کھینچا تو برابر جا کر کے لگتا تھا۔ لیکن جس دن وہ ابراہیم علیہ السلام کو قید خانے سے نکال کے لائے اور پتھر کی جگہ ابراہیم علیہ السلام کو کپڑے اتار کر، آپ کا کرتا اتار کے آپ کو بٹھایا، بٹھانے کے بعد فرشتے چیخ پڑے، ایک ہی تو تیرا بندہ ہے جو تیرا نام لیتا ہے، تیری عبادت کرتا ہے، وہ بھی آگ میں جا کے جلے گا۔ حالانکہ ابراہیم علیہ السلام روتے تھے، اللہ پوری روئے زمین پہ کوئی نماز نہیں پڑھتا، میں اکیلا نماز پڑھتا ہوں، تیری عبادت سب کیوں نہیں کرتے؟ تو اللہ ابراہیم علیہ السلام کی تسلی کے لیے آسمان کے فرشتے زمین پہ اتارتا تھا کہ جاؤ میرے ابراہیم کے ساتھ نماز پڑھ لیا کرو، تاکہ اس کو خوشی ہو کہ میرے علاوہ اور بھی لوگ نمازی ہیں، نماز پڑھتے ہیں۔ اب آپ سے پوچھتا ہوں، ابراہیم علیہ السلام کا دل دکھتا تھا کہ میرے علاوہ کوئی نماز نہیں پڑھتا، تو آج اگر ملت ابراہیمی کا دعویٰ کرنے والے اگر نماز نہیں پڑھتے تو کیا حضرت ابراہیم کا دل آج نہیں دکھتا ہوگا کہ میری ملت کا دم بھرنے والے، میری اولاد بننے والے، میری اولاد کہلانے والے جو ہے وہ نماز نہیں پڑھتے؟ اللہ اکبر۔ تو ابراہیم علیہ السلام کا کرتا اتارا اور رکھا۔ اب یہاں توجہ سے سننا، میں کہاں سے پڑھ رہا ہوں اب یہ چیز، کیونکہ میں بہت ساری کتابوں کا اتنے مجموعہ نچوڑ کے پیش کر رہا ہوں، یہ ساری داستان ایک کتاب میں نہیں ملے گی۔ اب میں روح البیان پر آ گیا ہوں۔ جب وہ رسی کھینچی جانے لگی، کبھی ابراہیم علیہ السلام کو بٹھا کر رسی کھینچی جانے لگی تو اس وقت فرشتے چیخ پڑے، اللہ یہ اکیلا تیرا نام لے بھائی، یہ جل جائے گا۔ اللہ نے کہا کیا چاہتے ہو؟ کہا ہم اس کی مدد کرنا چاہتے ہیں۔ کہا جاؤ پھر مدد کرو، اگر وہ مدد دے تو مدد کرو۔ تو جبریل علیہ السلام آئے، پوچھا آپ کو کوئی حاجت ہے؟ کہا تم سے کوئی حاجت نہیں۔ دیکھو اللہ پر یقین، اللہ پر یقین، تم سے کوئی حاجت نہیں۔ تو جبریل علیہ السلام نے کہا مجھ سے نہیں ہے، اللہ سے ہے نا، تو اللہ ہی سے کہو، میں وہاں جاتا ہوں جہاں کوئی نہیں جا سکتا، تو میں آپ کی حاجت پیش کروں گا۔ کیا جواب دیا؟ اسی کو عشق کہتے ہیں، اسی کو یقین کہتے ہیں، اسی کو توکل کہتے ہیں، اور قدرت یہی دیکھتی ہے، اور اللہ کی مدد ہمیشہ وہاں آتی ہے جب ساری امداد ختم ہو جاتی ہے۔ جب ابراہیم خلیل اللہ کو جبریل علیہ السلام نے کہا مجھ سے نہ کہتے تو اللہ سے کہیں، وہی مدد کرے گا، وہاں جاتا ہوں جہاں کوئی نہیں جاتا۔ تو کیا کہا پتہ ہے؟ کہنے کی حاجت نہیں ہے، جو مدد کرنے والا ہے اس پر سب آیا ہے، وہ دیکھ رہا ہے، وہ دیکھ رہا ہے۔ فرشتے آئے، اب انہوں نے کچھ نہیں کہا، کہ جبریل کو تو منع کر دیا، ہمیں منع کریں گے، تو انہوں نے کیا کیا؟ نمرود کے لوگ آدمی ادھر رسہ کھینچ رہے، ادھر فرشتے ادھر سے کھینچ رہے، تو کل تک کے رسہ آسانی سے کھینچتا تھا، جاتا تھا، آتا تھا، آتا تھا، جاتا تھا، لیکن آج ابراہیم علیہ السلام کو بٹھا کے رسہ کھینچا، رسہ کھینچاتا ہی نہیں۔ رسہ کیا کر ایک ابراہیم کو بٹھا کے کیا ہو گیا کہ رسہ کھینچاتا ہی نہیں۔ اتنے میں پھر شیطان آیا، اور شیطان نے آ کر کے کہا رسہ ایسے نہیں کھینچائے گا، کچھ عورتوں کو بلاؤ۔ یہ روح البیان سے ماں بہنوں کی خاص توجہ، کچھ عورتوں کو بلاؤ۔ عورتوں کو بلایا، ان سے کہو اپنے دوپٹے اتار دو۔
जैसे उन्होंने अपने दुपट्टे उतारे फौरन रस्सा खींच गए, फौरन रस्सा खींच गए, उनका काम हो गया। अल्लामा इस्माइल हक्की रहमतुल्लाह अलैह इस पे तफसीरा करते हुए फरमाते हैं, हमारे बुजुर्गों ने तफसीरा किया, औरतें आई और दुपट्टा उन्होंने सर से हटाया तो रस्सा क्यों खिंच गया, पहले क्यों नहीं खिंच रहा था? तो उस वक्त हमारे बुजुर्ग फरमाते हैं कि इधर से नमरूदी खींच रहे थे, उधर से फरिश्ते खींच रहे थे। तो चूंकि फरिश्तों की ताकत के सामने उनकी ताकत काम नहीं कर रही थी, तो शैतान ने क्या किया, औरतों को बुलवाया और दुपट्टे हटवाए। तो जैसे ही अपने सर से उन औरतों ने दुपट्टे हटाए, उस दुपट्टे हटाने की नहूसत से सारे वहां से रहमत के फरिश्ते चले गए वापस, क्योंकि जहां खुले सर वाली औरत होगी वहां पर रहमत के फरिश्ते कभी नहीं होंगे। और उस पर इशारतुन नस के एतबार से अगर ये वाकया लिखने में इस्माइल हक्की सही है, तवज्जो करना, क्योंकि भाई कलम किसी का भी फिसल सकता है। आजकल तो हालात लोग ऐसे ही है ना कि लोग तफसीरें करते हैं, ये रिवायत ज़ईफ है और ऐसी है वैसी, इसलिए मैं कह रहा हूँ वरना इस्माइल हक्की मेरे लिए दलील है। हम अपने बुजुर्गों को दलील मानते हैं, लेकिन एतराज करने वालों के लिए कह रहा हूँ, अगर इस्माइल हक्की इस वाक़े को लिखने में सच्चे हैं, हक व सवाब पर हैं, तो तवज्जो करें, इब्राहीम जैसा पैगंबर मौजूद है और अगर औरत सर से दुपट्टा हटा ले तो वहां भी रहमत के फरिश्ते टिक नहीं रहे हैं, बल्कि वहां से गैरत की वजह से चले जा रहे हैं। नबी तो वहां अल्लाह अकबर दुश्मन के नरगे में इम्तिहान दे रहा है, नबी का रहना वहां तो इम्तिहान की तकमील के लिए है, लेकिन फरिश्ते वहां रुके नहीं, चले गए। अब आपसे पूछना चाहता हूं, आप कहते हैं हमारे घर में बरकत नहीं, हमारी बेटी को रिश्ते नहीं, हमारे घर में मुसीबतें, हमारे घर में बीमारियां। अल्लाह के बंदो, तुम्हारी बेटियों के सर पे दुपट्टे कब है, तुम्हारी बीबियों के सर पे दुपट्टे कब है? अल्लाह अकबर। रहमत कब होगी? जब रहमत के फरिश्तों का नुज़ूल होगा। बरकत कब होगी? जब रहमत के फरिश्तों का नुज़ूल होगा। जिस घर में रहमत के फरिश्ते कभी आए ही नहीं, उस घर में रहमत का नुज़ूल कैसे होगा? फिर आप तावीज़ कितने भी बड़े पीर से ले लो, जिस घर में रहमत के फरिश्ते ना आए उस घर के अंदर रहमत नहीं आ सकती। याद रखो, अल्लाह अकबर। ये फलसफा शैतान ने नमरूदियों को बताया, अगर रहमत के फरिश्तों को हटाना है तो औरतों को नंगे सर करके लाके खड़ा कर दो, रहमत के फरिश्ते चले जाएंगे। इसीलिए यहूद और इस्लाम दुश्मन ताकतों ने ऐसा किया कि हमारी बेटियों को आधी आस्तीन के कपड़े पहना दिए, उनके सरों से दुपट्टे हटवा दिए। अल्लाह अकबर। औरतों को नंगा किया जा रहा है, औरतों को उरिया किया जा रहा है, औरतों को बेपर्दा किया जा रहा है, ताकि रहमत के फरिश्तों से तुम महरूम हो जाओ और तुम दर दर के भिखारी बनो। अगर रहमतें चाहते हो तो अपने घर की खवातीन से कहो कि वो अपने घर में रहें, तब भी कम से कम सर को ढांक करके रखें। बल्कि इससे बड़ी एक बात अल्लामा इस्माइल हक्की ने लिखी कि जब अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम पहली वही के बाद घर में आए, तवज्जो करें, ये सूरतुल अंबिया के बाब में उन्होंने लिखी इस्माइल हक्की अलैहिस्सलाम। जब हुजूर घर में तशरीफ लाए तो हजरत खदीजा से कहा, अम्मा खदीजा पाक से, ज़म्मिलूनी मुझे चादर उड़ाओ। तो कहा क्या हुआ? फरमाया मैं एक फरिश्ता देख रहा हूँ, मैं एक फरिश्ता देख रहा हूँ। फरिश्ता? हाँ। उसने क्या कहा? इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी, पूरी दास्तान बताई। तो आपका रुकिए, अभी वो फरिश्ता दिखता है आपको? हाँ दिख रहा है। इधर आए, अभी दिखता है? हाँ दिखता है। अम्मा जान खदीजा ने सर से दुपट्टा हटाया। ये अल्लामा इस्माइल हक्की ने लिखा, मैं उसको नकल कर रहा हूँ इबरत के लिए। अपने सर से दुपट्टा हटाया, फिर पूछा, ऐ मेरे सरतान वो फरिश्ता दिख रहा है अभी? कहा नहीं खदीजा, अब वो नहीं दिखता। फिर सर पे दुपट्टा डाला, अब दिखता है? हाँ दिखता है। दुपट्टा हटाया, अब दिखता है? नहीं दिखता। फरमाया, अर्ज किया, वल्लाह ये वही फरिश्ता है जो मूसा पर आया था, जो ईसा पर आया था, जो नबियों पर आया था। ये शैतान नहीं, ये फरिश्ता है। अगर ये शैतान होता और धोखा देता तो दुपट्टा हटाने पर भी वो खड़ा मौजूद रहता। वो शैतान नहीं है बल्कि रहमत का फरिश्ता है, इसलिए हमने दुपट्टा हटाया तो वो हया की वजह से चल दिया।